वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, अब हम बात करेंगे मौसम की तरह मुल्क की सियासी फ़ज़ा भी एक बार फिर गर्म होती दिखाई दे रही है। एक जानिब अदालत ने मुख्तलिफ मुकदमात में बानी PTI अरकान असम्बली और रहनुमाओं को 23 जुलाई तक गिरफ्तार न करने का हुक्म दिया है, जिसे तहरीक इंसाफ के लिए एक अहम कानूनी रिलीफ करार दिया जा रहा है। तो दूसरी जानिब बानी PTI यानी कि इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक काफ़ी तशवीश पार्टी में पाई जा रही है। पार्टी क़यादत ने मुल्क एहतजाजी तहरीक का ऐलान भी कर दिया है। इसी दौरान ये खबरें भी गर्दिश कर रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और रियायती हुकाम के दरमियान पसे पर्दा राबते जारी हैं, जिनमें बास मामलात पर मुमकिना मुफाहमत और एतमाद साजी की बातें सामने आ रही हैं। उधर अगर हम बात करें कॉन्स्टिट्यूशन टावर में बानी PTI की मुबैना जायदादों के हवाले से, तो उस मुतालिक इत्तलात ने भी नई बहस को जन्म दे दिया है। ख़ास तौर पर इस तनाजुर में हुकूमत पहले ही इस मंसूबे पर संगीन बेज़ाब्तियों के इल्ज़ामात आयद करती रही है माजी में। इन्हीं तमाम अहम सियासी पेशरफ्तों पर हम आज बात करेंगे और इसी पे बात करने के लिए नईम हैदर पंजोता साहब मौजूद हैं। सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले तो मुझे बताइएगा कि अदालत ने मुख्तलिफ मुकदमात में PTI के तकरीबन 23 अरकान, बल्कि बहुत सारे अरकान को 23 जुलाई तक रिलीफ दे दिया। इस रिलीफ को आप किस नज़र से देखते हैं? क्या एक ये सिग्निफिकेंट रिलीफ है आपकी नज़र में भी? कोई ये रिलीफ नहीं है। बहुत शुक्रिया पहले आपका, आपने मौका दिया। देखें, असल मामला ये है कि पाकिस्तान में हम चाहते हैं कि इंसाफ हो। अगर 10 मुकदमात हैं और वहाँ हमें अबूरी जमानत मिल जाए तो क्या अदालतों को नहीं पता कि ये तमाम केसेस जो हैं वो झूठे हैं? इन केसेस के अंदर कोई ऐसी चीज नहीं है कि ये केस टिक पाए। जो असल दहशत गर्द हैं, कुलभूषण यादव, उन लोगों को प्रोटोकॉल हासिल है, उनकी फैमिली जाकर मिल सकती है। इमरान खान, जिन्होंने कहा कि हम अपनी जो अदालत खुद मुख्तारी है उस पर कंप्रोमाइज नहीं करते, हम हमारा मुल्क है, हम अगर जाना चाहें रशिया, हम रशिया जा सकते हैं, हम वहां से हमें पाकिस्तान को कोई फायदा होता है वो कर सकते हैं। तो उस बुनियाद के ऊपर कि आपने अड्डों के ऊपर एब्सोल्युटली नॉट क्यों कहा, और आपने जो है वो जो खारजा पॉलिसी है उसकी आज़ादी की क्यों बात की, तो इमरान खान को जो है वो हटा दिया गया। एक साजिश के तहत अमेरिका ने पैगाम भेजा और यहाँ जो पाकिस्तान के अंदर गद्दार थे जिनके ऊपर अब साबित हो गया और आर्टिकल 6 लगना चाहिए कि उन्होंने अपने हल्फ की पासदारी नहीं की, तो ऐसी सारी सूरत हाल के अंदर इमरान खान साहब को जेल में झूठे मुकदमात में डाल दिया किसी की मंशा के मुताबिक। तो इमरान खान समेत तमाम लोगों को रिहा होना चाहिए। इसी तरह जितने केसेस हैं बोगस सारे बनाए गए हैं, सब केसेस खत्म करने चाहिए। और जो एक माफिया करप्ट 2 नंबर जिन्होंने आज तक हिसाब नहीं दिया, उनको मसनद से हटाना चाहिए। उनको ना मैंडेट दिया गया है अवाम की तरफ से और उनके केसेस भी डील के तहत खत्म हुए हैं। उन तमाम लोगों को भी कैफले किरदार तक पहुंचाना चाहिए। जब तक इंसाफ नहीं होगा आपका मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता, क्योंकि बुनियादी चीज किसी भी मुआशरे के अंदर ये होती है कि वहां रूल ऑफ लॉ हो। तो रूल ऑफ लॉ नहीं है हमारे मुल्क में। जहां रूल ऑफ लॉ है, आप देखें किस तरह वो ममालिक आगे से आगे जा चुके हैं और किस तरह पाकिस्तान जो है। अच्छा, ये बताएं, जिस तरह मैंने इब्तिदा में बात की कि खान साहब की सेहत के ऊपर काफ़ी तशवीश है पार्टी में और जितने भी कारकुन हैं उन सबको, लेकिन इसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमाओं ने पार्लियामेंट हाउस के बाद अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की और फिर एक बार फिर से मुल्क एहतजाजी तहरीक का ऐलान किया है। लेकिन हम देखते आए हैं माजी में भी बुकला तहरीक और इसके अलावा बहुत सी तहरीकों का ऐलान किया गया पार्टी की जानिब से, लेकिन कुछ अरसे बाद वो तहरीक मांद पड़ जाती है। तो अब इस तहरीक के हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, अब कहा जाए ना कि कोई अलग से जो है वो बंदूक लेकर हम निकल पड़ेंगे, तो ऐसा तो ना हमें आईन इजाजत देता है, ना हमारी पार्टी की पॉलिसी है, ना मेरे लीडर ने कभी ऐसा कहा है कि आप बंदूक उठा के आए। बाकी देखें ना, एहतजाज 26 नवंबर हो या 4 अक्टूबर हो, हमने मार्च तक भी किया। हमने जो है मार्चेस के साथ साथ हल्कों के अंदर भी एक्टिविटी की, जलसे जुलूस भी किए, लॉयर्स को भी इकट्ठा किया, हर सतह पर आवाज बुलंद की, नेशनल मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया। अडाला के बाहर एक पूरा पुरअमन तरीके से वहां एहतजाज करने की कोशिश की, इज़हार यकजहती की कोशिश की, वहां भी हम पे लाठी चार्ज सारी चीजें की गई। तो हम तो जो है वो पिछले 2-2.5 साल से मुसलसल इस जदोजहद के अंदर है, इस तहरीक के अंदर है। हम एक लम्हे के लिए भी नहीं पीछे हटे। तो लिहाजा ये गलत बात है कि PTI जो है वो उसने किया कुछ नहीं है या मध्यम पड़ गए। बिल्कुल मध्यम नहीं पड़े। इस तरह कंट्रोल किया गया है चीजों को कि पिंकी का मुकदमा नेशनल मीडिया के ऊपर ब्रेकिंग न्यूज है और हर रोज बुलेटिन के अंदर 3-3, 4-4 मिनट्स के जो है वो क्लिप्स चल रहे होते हैं कि पिंकी को ये हो गया, उसने ये बयान दे दिया, लेकिन बहनों के ऊपर फस्तायत की जाती है, माँ बहनों के दुपट्टे छीने जा रहे हैं, एक वजीर आला को सड़क के ऊपर जो है रोका हुआ है, उसके साथ बदतमीजी की जा रही है।
جھوٹے مقدمات بنائے جا رہے ہیں, عمران خان کی آنکھ کو نقصان پہنچ گیا ہے, ان کو شفٹ نہیں کیا جا رہا, اس پہ میڈیا سارا خاموش ہے. تو ہر ایک کو کردار ادا کرنا ہوگا. نو ڈاؤٹ ایک پریشر ہے, اشتہارات بھی ملتے ہیں, باقی چیزیں بھی ہیں کہ ایک پریشر ہوتا ہے, لیکن ان تمام چیزوں سے جو ہے وہ بالا تر ہو کے ہر ایک کو کھڑا ہونا پڑے گا, تب آپ کے ملک کے اندر حقیقی آزادی آئے گی. یہ جنگ جو ہے حقیقی آزادی کی ہے, جو قائد اعظم نے خواب دیکھا تھا, جو علامہ اقبال نے خواب دیکھا تھا, جس کی تعبیر حقیقی معنوں کے اندر ابھی تک نہیں ہوئی, جو قائد اعظم بھی چاہتے تھے, اور انہوں نے ایک لائن ڈکلیئر کر دی تھی کہ کس نے کیا کرنا ہے, فوج کا کام کیا ہے, سیاستدانوں کا کام کیا ہے. تو جب وہ اپنی ذمہ داری کو کراس کرتے ہیں تو پھر آپ کا ملک پیچھے جاتا ہے, اور یہی ہم ریڈریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پنجو صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت یہ باتیں بھی گردش کر رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اور ریاستی جو ادارے ہیں ان کے درمیان پس پردہ رابطے جاری ہیں. کہا جا رہا ہے کہ کچھ اہم معاملات پر مفاہمت ہو رہی ہے, جن میں اداروں پر براہ راست تنقید ہے, احتجاجی قافلوں کو حساس علاقوں میں نہ لے جانے کی یقین دہانی ہے, پھر جو گرفتار کارکنان ہیں ان کی رہائی, اور جو اس وقت سب سے بڑا معمہ بنا ہوا ہے بشرا بی بی اور عمران خان کی فیملی سے ملاقاتوں کا, ان میں بھی نرمی کی جائے گی. اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ جو کیس ہے اس کی سماعت مؤخر ہونے جیسے معاملات شامل ہیں. کیا واقعی کوئی پس پردہ کوئی مفاہمت, ریکنسلیشن یا پھر بیک ڈور رابطے چل رہے ہیں؟ نہیں, کوئی ایسے نہیں چل رہے. عمران خان صاحب کو شفٹ تک نہیں کیا جا رہا, ان کی فیملی سے ان کے فیملی کی ملاقات نہیں ہو رہی. عدالتیں ہر روز وہاں جاتے ہیں اور وہ کہہ دیتے ہیں کہ دوبارہ سپرڈینٹ اڈیالہ جیل کے پاس چلے جائیں. کھڑے ہو کے پولیس اہلکار ہر روز بدتمیزی کرتے ہیں, ہر روز اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں. تو اس کے باوجود اگر یہ کہا جائے کہ کوئی بیک ڈور بات ہو رہی ہے, تو بیک ڈور پھر اس بات کا بھی کیا فائدہ جہاں عمران خان صاحب کو ہم شفٹ تک نہ کروا سکیں. تو کوئی ایسی بات نہیں, یہ افواہیں پھیلائی جاتی ہیں. باقی دیکھیں نا کیسز ان کو میڈیکل بنیادوں پر شفٹ کرنے کے حوالے سے کیوں نہیں لگ رہا, وکالت نامے ہمیں کیوں نہیں دینے کی اجازت دی جا رہی, جو ملاقات کے لیے کنٹمپٹ پٹیشن ڈالی ہیں ان پہ عدالت ڈائریکشن کیوں نہیں دے رہی. عمران خان کو کے مقدمے کے اندر جو القادر میں انہیں سزا ہوئی ہے اس میں بیل کی جگہ پر اپیل کیوں سنی جا رہی ہے. کیوں جسٹس سرفراز ڈوگر کہہ رہے ہیں کہ اگر وکیل بیمار بھی ہوگا تو نیا وکیل مقرر کریں, ادروائز ہم کارروائی کریں گے. یعنی نیب کو تو انہوں نے آج تک نہیں ایسا کہا, اور کسی ادارے کو تو آج تک انہوں نے ایسا نہیں کہا. ہمارے خلاف بھی کیوں ایسی باتیں ہو رہی ہیں؟ تو کوئی کہیں پر ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی گفتگو والا ماحول ہے, یا کوئی بات ہوئی ہے, یا کوئی اس طرح کی ڈیل ہوئی ہے. باقی ریاستی ادارے یا جو ادارے بھی ہیں وہ تمام لوگ جو ہیں اپنی ذمہ داری ادا کریں گے, تو کوئی اداروں پر حملہ نہیں کرتا. کہیں جنگ ہوتی ہے تو ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, اداروں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, لیکن اداروں کی بے جا مداخلت کے اوپر ضرور گفتگو کرتے ہیں, جو ہمارا رائٹ ہے, آئین پاکستان ہمیں دیتا ہے کہ کوئی ادارہ غلط کرے گا تو بولیں گے. امریکہ میں لوگ ٹرمپ کے خلاف وہاں احتجاج کرتے ہیں کیونکہ وہاں لوگوں کو تمام حقوق حاصل ہیں کہ اگر وہ غلط کر رہا ہے ایران والے معاملے کے اوپر تو ان کو حق ہے. پاکستان کی پالیسی اگر پاکستانی لوگوں کو کچلنا ہے, احتجاج پر گولیاں چلانا ہے, یا ووٹ چوری کرنا ہے, یا بے گناہ مقدمات, یا ایک سب سے بڑے لیڈر کو ان کو جیل میں ڈالنا ہے, تو ظاہری بات ہے ان کے خلاف بات. اچھا سر, مجھے لاسٹ لگا کہ جس طرح سے اب خان صاحب کی کانسٹیٹیوشن ٹاور میں 16 کروڑ روپے مالیت کی جو 2 جائیدادیں سامنے آنے کی اطلاعات ہیں, باتیں ہو رہی ہیں اس پر, یہ وہی کانسٹیٹیوشن ٹاور ہے مجھے یاد ہے جس کے بارے میں حکومت کا کافی موقف رہا ہے اس پر کہ اس منصوبے میں بڑے پیمانے پر بے ضابطگیاں اور مبینہ کرپشن بھی ہوئی ہے. دیکھیں وہاں جو ہے جرنیلوں کے بھی فلیٹ ہیں, وہاں جو ہے وہ سابقہ وزیر اعظم کے بھی فلیٹس ہیں, وہاں جو ہے وہ منسٹرز کے بھی فلیٹ ہیں, وہاں جو ہے ابھی موجودہ سینیٹرز کی بھی ہیں, بیوروکریٹس کی بھی ہیں. تو وہاں صرف عمران خان کا فلیٹ نہیں ہے. نمبر 2 یہ ہے کہ عمران خان اگر کسی جگہ کے اوپر انہوں نے کوئی پلاٹ خریدا ہے یا کوئی فلیٹ خریدا ہے تو انہوں نے ہر چیز اپنے تمام ایسٹس کے اندر ڈکلیئر کی ہوئی ہے. یعنی ابھی نہیں ہوا کہ ابھی کوئی لیک ہوا تو عمران خان کا نام آ گیا, دنیا کو نہیں پتہ تھا. انہوں نے احساسوں کے اندر تمام اپنی جائیدادوں کا ذکر کیا ہوا ہے, اور جن سورسز سے انہوں نے جائیدادیں خریدی ہیں وہ بھی ذکر ہے. تو دوسری طرف جنہوں نے رسیدیں آج تک نہیں دی کہ آپ نے ایم فل اپارٹمنٹ کیسے بنائے, ان کو آج اقتدار میں بٹھایا ہوا ہے. اور عمران خان جو ہر چیز اس کی دودھ کی طرح, بالکل پانی کی طرح صاف شفاف ہے, شیشے کی طرح, اس کے اوپر اگر کوئی اس طرح سے بات کرے کہ ان کا نکل آیا ہے تو یہ غلط ایک طریقے سے بات ہوگی. کوئی ایسی چیز نہیں تھی جنہوں نے چھپائی تھی. باقی بے ضابطگی جہاں ہوئی ہے ان کو پکڑیں, اس وقت کے جو افسران تھے ان کو بھی پکڑیں, اگر کسی جج نے وہاں پر کوئی معاملہ کیا اس کو بھی پکڑیں. اور جہاں تک مجھے علم ہے اس پلازے کا معاملہ یہ تھا کہ یہاں جو ہے وہ کنسٹرکشن جو ہے وہ الاؤ کسی اور چیز کی تھی, یعنی وہاں پر وہ فلیٹس نہیں بنا سکتے تھے, ہوٹل تھا, ہوٹل کی جگہ پر فلیٹس بنا دیے گئے. تو بعد میں اس کی قیمت ادا کی گئی, سی ڈی اے کو دی گئی, اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے اس کو ریگولرائز کر دیا جاتا ہے اور آپ یہاں پر رکھیں.
अदालत में भी ये बात इस पे मोहर सबत हुई और लोगों ने वहां पर खरीदी। जैसे अब इस्लामाबाद है, मैं कोई अगर F10 में कोई घर लेता हूँ, बाद में पता चलता है कि जहां पर जी चाय के लिए ये अलाट हुआ था, लेकिन सीडीए के रिकॉर्ड के अंदर हो कि बिल्कुल जी लीगल है, मैं तो फिर सीडीए का रिकॉर्ड देखूंगा ना। मुझे तो नहीं पता कि सीडीए ने इसे कैसे लीगल किया है। अब सीडीए को पकड़े जिन्होंने उसको लीगल करार दिया, और फिर जिस कंपनी ने 17 अरब रुपया पैसा देना था, जो उसने अदा नहीं किए और डिफॉल्ट कर गए, और डिफॉल्ट की बुनियाद के ऊपर जो मुआहदा है मुअत्तल हुआ है, तो उस जिसने डिफॉल्ट किया है उसको पकड़े कि आपने 17 अरब रुपए आवाम से तो आपने ले लिए, आपने अदा क्यों नहीं किए। तो लिहाजा किसी भी आपके ऊपर ना इमरान खान का कसूर है, ना रहने वाले लोगों का कसूर है किसी का भी, बल्कि कसूर जिस जगह पर है उसको पकड़ के आप बिल्कुल उसके खिलाफ कार्रवाई करें। लेकिन लगता नहीं है कि कोई कार्रवाई होगी, क्योंकि कच्ची आबादी में जहां लोग थे बाराकऊ के अंदर, वहां आपने उनके घर गिराए, उनको बेदखल किया। वो गरीब लोग थे, आम लोग थे। यहाँ माफिया के फ्लैट्स हैं, तो यहाँ नहीं गिराया जाएगा। सिर्फ यहाँ कानून जो है वो गरीब को कुचलने के लिए अमीरों को तो तहफ़्फ़ुज़ देता। ठीक हो गया पंजोता देखें, साहब, कोई- थैंक सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नईम हैदर पंजोता साहब हमारे साथ मौजूद थे, जो कि मुल्की सियासत स्पेशली तहरीक इंसाफ के हवाले से हमें आगाह कर रहे थे कि उसका क्या मौक़िफ़ है। यहाँ पे वक्त हो जाता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक लेते वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए।